ज़हनी तवाज़ुन शायद दुरुस्त ना हो और अपने आप को बड़ा इम्पावर्ड समझता हो। तजावुज़ मैंने किया था, उसके लिए माजरत खा भी हूँ। रेहाना डार साहिबा पुलिस के जरिए उसके गिरबान में हाथ डाला, आसमान भी कांपा होगा। किसी को शर्म नहीं आती है, किसी को शर्म नहीं आती है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, पहले आप ये वीडियो देखिए फिर इस पर डिटेल में बात करते हैं। इम्पावर्ड समझता हो, मेल शॉविनिज्म है, वो बंद दरवाजों के पीछे किसी खातून के ऊपर जो है वो तशद्दुद करता है ताकि उसकी चीखें सुनाई ना दें। जब घर के बड़े उसको जमा करते हैं और उसको बुलाते हैं कि तुमने खातून के ऊपर तशद्दुद क्यों किया, तो सर वो भी मुंह छुपाए फिरता है। लेकिन पाकिस्तान एक ऐसा इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान एटमी ताकत है जिसमें नवाज शरीफ की माँ पे, जिसमें शहबाज शरीफ की माँ के ऊपर खवातीन को सड़कों के ऊपर घसीटा जाता है, उनकी चादर खींची जाती है, उनको ऊपर वाटर कैनन इस्तेमाल किए जाते हैं, लाठी चार्ज होता है, उनको ऊपर FIR की जाती है, चादर और चार दीवारों को पामाल किया जाता है। लेकिन किसी को शर्म नहीं आती है, किसी को शर्म नहीं आती है। स्पीकर साहब, कहा गया कि जी सियासत में सबका हक है और इसमें लिखा हुआ है कि जी टॉलरेंस होनी चाहिए। अगर टॉलरेंस होनी चाहिए तो स्पीकर साहब, किसी के साथ तो किसी के वालिद साहब, किसी के दादा साहब कोई वजीर थे, पाकिस्तान की खिदमत की थी, कहीं पर किसी का जो है वो पीरी मुरीदी का मामला है, कहीं पर जो है वो किसी वजीर और मुशीर के या किसी का कहता है कि जी मैं फलाने तुमंदार सरदार का बेटा हूं और बेटी हूं। लेकिन स्पीकर साहब, मेरा सवाल है कि अगर मैं NA 185 पे जरताज गुल वजीर डेरा गाजी खान से इलेक्शन लड़ना चाहती हूं, तो क्या डेरा गाजी खान मेरे लिए नो-गो एरिया था कि आप मेरे प्रपोजर और सेकेंडर को भी अगवा करें, आप मेरे घर का मुहासरा करें, जब मैं घर से निकलूं तो आप मेरे ऊपर लाठी चार्ज करें? पूरे डेरा गाजी खान ने देखा कि पूरे डेरा गाजी खान की जितने भी पुलिस एनफोर्समेंट थी, इंतजामिया थी, वो एक साइड के ऊपर खड़ी थी और मुझे पाकिस्तानी चौक पे कॉर्डन ऑफ करके अकेला वहां पे खड़ा किया हुआ था। किसी को शर्म नहीं आई है, किसी को कोई फर्क नहीं वहां पे पड़ा। जब घर से बाहर निकलो तो कहते हैं कि आप NOC दो। कौन से आईन कानून में स्पीकर साहब होता है कि घर से निकलने के लिए आपको NOC चाहिए? नवाज शरीफ का दौर आएगा, जब शहबाज शरीफ का दौर आ गया तो क्या खवातीन के ऊपर सियासत के दरवाजे बंद होंगे? हमेशा उनकी कैरेक्टर असैसिनेशन होगी, हमेशा उनको जेलों के अंदर डाला जाएगा? मैं सवाल पूछना चाहती हूँ स्पीकर साहब, मैं सवाल पूछना चाहती हूँ कि रेहाना डार साहिबा जो सियालकोट में, जिसका तो 9 मई से भी कोई ताल्लुक नहीं था, बेटे की सीट पर इलेक्शन लड़ना चाह रही थी, वालदा की उम्र की एक खातून है, आपने यहाँ पे एक बंदे को जितवाने के लिए पुलिस के जरिए उसके गिरबान में हाथ डाला, आसमान भी कांपा होगा। मैं आपसे पूछना चाहती हूँ कि आपको कौन सी सियासी बर्तरी हासिल होगी रेहाना डार को आपको घसीटते हुए और उसके गिरबान में हाथ डालते हुए? स्पीकर साहब, हमने तो सुना था कि फलस्तीन में, कश्मीर में मकबूजा जगहों पे यहूदी और हिंदू जो खवातीन के खिलाफ टॉर्चर करते हैं, उनको हरास करते हैं ताकि उनको कोई जो है उसके ऊपर बर्तरी हासिल हो जाए। स्पीकर साहब, मेरा सवाल है स्पीकर साहब कि जब आलिया हमजा को, पढ़ी लिखी खातून इंजीनियर है, जब आलिया हमजा को उनकी 3 बेटियों के सामने रात को उसके बेडरूम से बालों से खींचकर मर्द पुलिस वालों ने सीढ़ियों के ऊपर घसीटा, तो मैं शहबाज शरीफ से पूछना चाहती हूँ कौन सी सियासी बर्तरी आपको पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ऊपर हासिल हो गई? अब मैं डॉक्टर यास्मीन राशिद का जिक्र करना चाहती हूँ। स्पीकर साहब, डॉक्टर यास्मीन राशिद है, एक्स मिनिस्टर है हेल्थ की, और वो इस कौम की खिदमत कर चुकी है, कैंसर की सर्वाइवर है, एक लीडर खातून है। आज वो खातून, एक जमानत उसको नहीं मिलती जो कि बुनियादी हकूक के खिलाफ फर्जी है। आप ये चाहते हैं कि कोई पढ़ी लिखी खातून यहाँ पे सियासत के अंदर ना आए, उसके ऊपर दरवाजा बंद कर दिया जाए? तो मैं पूछना चाहती हूँ फॉर्म 47 वाले वज़ीर आज़म से कौन सी सियासी बर्तरी आपको हासिल हो गई? हयादार औरत है, बापर्दा औरत है, लाख इख्तलाफ होगा इनका, लाख इख्तलाफ होगा स्पीकर साहब इनका, शहबाज शरीफ का, नवाज शरीफ का लाख इख्तलाफ हमसे होगा, इमरान खान से नफरत भी होगी क्योंकि इमरान खान जैसे बहादुर लीडर तो ये है नहीं, तो चलो आपको सियासत में नफरत होगी। स्पीकर साहब, मेरा सवाल है कि दुश्मनी में आप इतने घर गए कि आपने निकाह जैसे सुन्नत नबी, आपने उसके अंदर भी हाथ डाल दिया, कोई बापर्दा खातून भी आपके शर से महफूज नहीं रही। तो मैं पूछना चाहती हूँ कि फॉर्म 47 वाले वज़ीर आज़म से कि आपने बापर्दा खातून की इद्दत के निकाह के केस के अंदर भी हाथ डाल के दुश्मनी की नजर करके खवातीन को आपने क्या पैगाम दिया है? तैयबा राजा, सनम जावेद, आयशा भुट्टा, मैं हजारों के नाम लेना चाहती हूँ स्पीकर साहब, वो जेल के अंदर बैठी हुई हैं, वो जेल के अंदर बैठी हुई हैं और ऑर्डर इन द हाउस प्लीज, सबने बोलना है, हर कोई अपनी बारी में बोले। जी स्पीकर साहब, आलिया हमजा, आयशा भुट्टा, सनम जावेद, इसी तरीके से सर तैयबा राजा, वो पुलिस की कस्टडी में बैठी हुई हैं और तैयबा राजा कहती हैं कि उनकी वालदा तहज्जुद की नमाज पढ़ रही थी और उनको कोई पुलिस ऑफिसर कोई रेप की वीडियो बेचता है। आपने उस खातून की माँ के तहज्जुद के टाइम पे आंसू का कौन हिसाब देगा? ये चाहते हैं कि यहाँ पे सियासत खवातीन की। अब स्पीकर, मैं एक मसले की तरफ जो है उसके मुतल्लिक़ बात करना चाहता था। परसों या तरसों मैंने तकरीर की थी, तो उसमें
میں نے وائس چانسلر صاحبان کے متعلق کو بات کی تھی، میرا خیال ہے انہوں نے آپ کو ایک خط بھی لکھا ہے، مجھے کسی نے بتایا تھا انہوں نے خط لکھا ہے، اور انہوں نے جو میں لفظ استعمال کیا تھا ڈاکو کا، وہ اس پہ اعتراض کیا ہے۔ میں غیر مناسب لفظ تھا، خصوصاً اساتذہ کے جو بارے میں استعمال کرنا، اور میں اس کے لیے معذرت خواہ بھی ہوں، اور میں آپ سے درخواست کروں گا کہ کارروائی میں یہ لفظ جو ہے اس کو حذف کر دیا جائے۔ اور ساتھ ہی میں یہ بھی کہوں گا کہ میرے دل میں اساتذہ کی بڑی عزت ہے، اور تعلیمی درسگاہوں کی بڑی عزت ہے۔ جن تعلیمی درسگاہوں سے میں نے تعلیم پائی، آج بھی میرا ان کے ساتھ رشتہ اور ناطہ جو ہے برقرار ہے۔ لیکن جناب والی، یہ کہنا کہ اس کرپشن کے سمندر میں اگر ہماری درسگاہیں جو ہیں اور ہمارا تعلیمی شعبہ جو ہے وہ ایک جزیرہ ہے، یہ بھی تھوڑی سی زیادتی ہے۔ ہماری یہ ٹریجڈی یہ ہے کہ ہمارے ملک میں کرپشن اتنی ریمپنٹ ہو گئی ہے، اتنی عام ہو گئی ہے کہ وہ ایکسیپٹیبل ہو گئی ہے، اب وہ ایک نارم بن گئی ہے، وہ ایک اچنبے والی بات یا کنڈیمنیشن والی بات نہیں رہ گئی، یہ ایکسیپٹ کر لیا ہے ہمارے معاشرے نے کرپشن کو۔ تو میرا اپنا خیال ہے کہ جہاں انہوں نے میرے اس لفظ کو کنڈیم کیا، اور صحیح کنڈیم کیا، ہماری درسگاہوں میں یہ تعلیم دینی چاہیے۔ میرا خیال ہے اس سے زیادہ جو ہے وہ تعلیمی اداروں میں سیاست ہے۔ یہ سب ہم ایک ہی رنگ میں رنگے ہوئے ہیں، کوئی رنگ کسی کا مختلف نہیں ہے، لیکن میں پھر بھی ان کی بات تسلیم کر لیتا ہوں کہ ہماری درسگاہیں جو ہیں وہ تمام تر جو علتیں جو ہماری معاشرے کو لگی ہوئی ہیں، یا ہمارے معاشرے میں جو اس وقت جو بیماری یا دیمک ہمیں لگی ہوئی ہے، اس سے وہ پاک ہیں۔ یہ میں تسلیم کر لیتا ہوں۔ آپ کو میرا خیال خط آیا ہوا ہے ان کا، جو ہے ایک 1.5-2 صفحے کا خط مجھے کسی نے بتایا تھا، اور یہ لفظ جو ہے میرا خیال ہے یہ تجاوز میں نے کیا تھا، اور میں نے ایکسیسو استعمال کیا تھا، لیکن میری تقریر کا مین تھرسٹ جو تھا وہ کرپشن کے خلاف تھا۔ ناظرین کرام، آپ نے ویڈیو دیکھی، عمران خان کو سپریم کورٹ کے سامنے طلب کر لیا۔ عمران خان بالآخر گونج اٹھا، سپریم کورٹ میں بھی عمران خان کو بلا لیا ہے ویڈیو لنک کے ذریعے چیف جسٹس آف پاکستان نے۔ ناظرین کرام، اس وقت پورے ملک کے اندر یہی خبر چاروں اطراف چل رہی ہے کہ عمران خان کل آئیں گے، اور بہت عرصے بعد خان کا دیدار دیکھنے کو ملے گا۔ عمران خان کو دیکھنے کے لیے پوری قوم ترس رہی ہے کہ عمران خان کی ایک جھلک دیکھ لیں کہ ہمارا خان کس حال میں ہے، اور کس طرح یہ سب کچھ ان کے ساتھ ہوا۔ 1 سال کی قید و بند کی مشقت، ملک کے اندر جو کچھ رویہ روا رکھا گیا عمران خان کے ساتھ اور پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ، یہ انصافیت جو ہیں یہ تمام راہیں تک رہے ہیں اپنے لیڈر عمران خان کی۔ اس وقت یہ ایک اور معاملہ جو کھڑا ہوا ہے، جو جسٹس بابر ستار نے جو پریس ریلیز کی اتوار والے دن، چھٹی والے دن، اس حوالے سے فیصل واڈا کی جو پریس کانفرنس سامنے آئی، اس نے ایک تہلکہ سا مچا رکھا ہے۔ تہلکہ اس ضمن میں مچا رکھا ہے کہ فیصل واڈا نے اس پر بہت سارے سوالات اٹھا دیے کہ چھٹی کے دن ایک تو عمران خان کی حکومت کو، چلتی حکومت کو گھر بھیجا، اور ایک اور چھٹی کے دن جو ہے ایک پریس ریلیز سامنے آ جاتی ہے۔ ناظرین اکرام، فیصل واڈا نے تنقید کرتے ہوئے کہا کہ جسٹس بابر ستار 1 سال پہلے کہاں تھے؟ کیا یہ پریس کانفرنس، یہ جو معاملہ ہے، پریس کانفرنس کہہ رہا ہوں معذرت کے ساتھ، یہ جو معاملہ ہے یہ 1 سال پہلے سامنے نہیں لایا جا سکتا تھا؟ ناظرین اکرام، یہ تھی آج کی ہماری ویڈیو۔ چینل پر جو نئے، چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔